छोटी बिल्ली का ख्याल रखूंगी। वो इस कमरे से आगे घुस आई। कमरे ही कमरे, राहदारियां, मोरहबी चौखटें जैसे डी मी का सेट हो रहा है। दीवारों पर दूर दूर शोलों की मान बल लगे थे जो अंधेरा मध्यम जर्द रोशनी बख्श रहे थे, परसार मगर खूबसूरत। वो स्याहों के झमकों से जरा आगे हुई और ठंडा सा आस हुआ बना ठीक कहती है कि इसने ग्रे स्वेटर अबाई के ऊपर पहन ली और बटन सामने से खोले रहने दिए। वहाँ आसपास कोई न था और गठन वाली जगह थी, सो निकाब थोड़ी से नीचे कर दिया और यूं ही तवील राहदारी से गुजर जा रही थी। दफ्तर ने किया, किसी ने इसकी कंधों को जरा सा छुआ तो वो डर कर 2 कदम पीछे हटी हुई मुड़ी। सांस लेने लम्हे भर के पीछे बरहाल हुआ। बस डर गई। खाकी पैंट, बुरे आधी आस्तीने की टी शर्ट, कंधे पर दस्ती बैग और सर पर सिया टोपी के पैंट की जेबों में हाथ डाले बहुत संजीदगी से देख रहा था। वो लम्हे भर को कुछ कह ही नहीं पाया। हाय, इतनी जल्दी डर गई। वो कल मुझे किसी ने कहा था कि वो अकेले कपात गोदी में रह सकती है, क्योंकि अभी वो गुज़िश्ता रात की तरह नहीं थी, डरी नहीं थी। 16 लम्हे भर में खुद को संभाल चुकी थी। कल किसने ये कभी कहा था कि वो अकेली नहीं है? ओह, तो तुम्हारा बॉडीगार्ड तो भूल ही गया था। अभी किधर है वो दोनों नीम रोशनदारी के वस्त आमने सामने खड़े थे। मैं मान ही नहीं सकती, तुम्हें मालूम ही नहीं है कि वो कहाँ है। जहाँ आगे नजर इस पर डालकर दाएं तरफ कमरे में दाखिल हो गया। वो इसके पीछे चली आई। वो एक बड़ा सा कमरा था, ज़ेरे ज़मीन शहर का किचन। एक तरफ ज़मीन पर चौकोर चूल्हा बना था, जैसे पाकिस्तान में गांव वाली मिट्टी के चूल्हे होते हैं, और दूसरी तरफ दीवार, खिड़की, माइन चौक और बड़ा सा हला था। ऐसे अपना किचन याद आया, जहाँ से लॉन्च में जागने के लिए आधी दीवार जितना हला था। कुछ कहा था मैंने कल, हया वो खुली बगैर पट की खिड़की के साथ टेक लगाए जबे में हाथ डाले खड़ा हो गया। क्या वो अनजान बनी? तुम वापस जा रही हो या नहीं? दीवार पर लगे बल्ब की रोशनी जहाँ से टकरा कर गुजरती, यूं के सामने वाली दीवार पर इसका साया पड़ने लगा। या इसके बिल्कुल मुकाबले जोड़े के चौकी पर आकर बैठ गई। इसका साया जहाँ के साए के मुकाबले गिरने लगा था। असल में काफ़ी फासले पर बैठे थे, मगर एक ही दीवार पर गिरते आमने सामने बैठे साए काफ़ी बड़े और करीब लग रहे थे। मैंने ये भी कहा था कि मैं वापस नहीं जा रही, मगर क्यों? जैसे बता गया। क्योंकि मैं तुम्हारे लिए नहीं कि पता को दिए देखने आई हूँ और देख ही जाऊंगी, मगर मैं चाहता हूँ कि तुम यहाँ से चली जाओ। इतने दिन कैसे रहोगी? मैंने वो वीडियो खोल ली थी जहाँ के चेहरे के बजाय इसके देखते हुए इंसान से बोली। लम्हे भर को ज़ेरे ज़मीन शेर टांच आ गए, जहाँ बिल्कुल चुप हो गए। ऐसा लगा वो हंस देगा, फिर इसे रोकने को कहेगा, मगर तो तुम्हें अभी तक अंदर अंदाज़ा नहीं हुआ कि मैं क्यों तुम्हें यहाँ से भेजना चाहता हूँ। और संजीदगी से फिर खुश अंदाज में दिचका लगाकर, कोई अपनीयत, कोई राज बांटने वाला एहसास नहीं तो वो वैसे ही था। नहीं, मुझे वापस नहीं जाना। मेरे यहाँ से रहने से तुम्हें क्या मसला? और इसकी आवाज़ में गुस्सा डर आया। मुझे तुम्हारी फिक्र हो, जाता हूँ तुम महफूज रहो, ये महफूज जगह नहीं है। खड़े साए ने इतने ही गुस्से से सर झटका, तभी ज़ेरे ज़मीन शहर की दीवारों के पास बैठे साए उठते हुए खड़े हुए के सामने आकर खड़े होते गए। वापस जाने से मुझे महफूज हो जाऊंगी? जहाँ हाँ बिल्कुल। मुझे यहाँ से 2-4 दिनों में इनकरा चले जाने हैं। वहाँ फिर वहाँ से एक और शहर, और फिर जैसे शाम से चंद दिन बाद इस्लामाबाद आ जाऊँगा। मैं तुमसे वहीं मिलूँगा। हो सकता है रोहिल के वलीमे पर हम दोनों साथ हैं, इसलिए अभी तुम चली जाओ। क्या गारंटी है इस बात की? हो सकता है वापसी पर मेरी फ्लाइट क्रैश हो जाए। जब मैं वाकई कुछ कह ना सका, मगर मध्यम मशल की रोशनी में भी हया इसकी बेतासर आंखों में कुछ जख्मी होता देखा। ऐसा मत कहो, इसकी आवाज़ धीमी थी। नहीं, जहाँ मैं मुझे बोलने देगी, गारंटी है कि मैं वहाँ महफूज रहूँगी। हो सकता है कि कोई पुराना दुश्मन मुझे गाड़ी तले कुचल दे। या में हो सकता है ये आखिरी सफ़र हो सकता है ये हमारी आखिरी सफ़र हो। क्या तब भी तुम इसे मेरे साथ नहीं करना चाहोगे? इसकी आवाज़ पर बन क्यों दीवार से टकर कर पलट रही थी, मगर अब इसके आंसू में शामिल थे। मैं सिर्फ तुम्हें महफूज देखना चाहती हूँ। या जैसे बेबसी से बोलो, तुम खुद मेरा क्या है? मेरे लिए रोने वाला कोई नहीं होगा, मगर मुझे तुम्हारी फिक्र इसलिए मैं चाहता हूँ कि तुम यहाँ ये चाहते हो कि तुम वो चाहते हो। हर वक्त सिर्फ अपना क्यों सोचते हो? जहाँ तुम हर चीज़ प्लान करके क्यों रहना चाहते हो? हर वक्त दूसरों को क्यों आजमाना रहना चाहते हो? या इसे जैसे दुख पहुँचा था। वक्त भी तो चला गया। वो इसकी जंजर हाउस प्रेस तोड़ चुका था, इस पर चला रही थी। नहीं, बोलने दो, आज मुझे बोलने दो। जितना तुमने मुझे आजमाया, इससे आधा भी मैं तुम्हें आजमाती था ना, तो तुम बहुत मुश्किल में पड़ जाते हो। गुस्से से बुलंद आवाज़ में बोल रही थी। दीवार पर गिरते साए असर से करीब खड़े थे। ये तुम ये समझते हो हर दफ़ा चीज़ें तुम प्लान करोगे, सब तुम्हारी मर्जी के मुताबिक हो, तो फिर बाद में लोगों तुम्हारी बातों के दूसरे ढूंढते फिरेंगे, और इस दौरान किसी का दिल कितना टूटेगा तुम्हें कब परवाह होगी। तुम दूसरों का कभी नहीं सोचते, मगर हर दफ़ा ऐसा नहीं हो सकता। हर दफ़ा दूसरे तुम्हारी तरफ की कहानी नहीं समझेंगे। ये कर लो हो जाएगा, वो कर लो हो जाएगा। मैं मज़ीद तुम्हारे इन प्लान के मुताबिक नहीं चल सकती। बोलते बोलते सांस फूलने लगे। जहाँ ने हाथ जेबों से निकाल कर सीने पर लपटे ये बताएंगे जो घर से ज़मीन को खरीदते हुए सपाट लहजे के साथ सुन रहा था। वह भी
اور جو کچھ اندازہ بڑا تھا میرے خلاف وہ بھی کہہ دو۔ میرے اندر جو بھی بڑا ہے تمہیں پرواہ نہیں، تم مجھ سے میرے برقعے پر بحث کر کر چپ چاپ چلے آئے تھے۔ اگر تمہیں میرے برقعے سے مسئلہ نہیں تھا تو پھر تم نے ایک دفعہ بھی کوئی امید، کوئی واضحیت کی نہیں دی؟ کیا یہ مناسب تھا کہ مجھے تم یوں چھوڑ کے آتے اور سارے خاندان میں میرا تماشا بنتا؟ تم ہر دفعہ یہ سمجھتے ہو کہ بعد میں تم دوسروں کو منا لو گے، منا لینے سے دل پر لگے زخم مٹ جائیں گے۔ سخت لکڑی پر بھی کلہاڑی کے ایک ضرب لگے تو ساری عمر کے لیے نشان چھوڑ رہتا ہے۔ تو میں تو پھر انسان ہوں، کیا تم ساری زندگی یہی کرتے رہو گے؟ اس کی آواز ڈر سے پھٹنے لگی۔ جہاں کا بے تاثر سپاٹ ہوتا چلا دیکھ کر اسے اور بھی غصہ چڑھنے لگا۔ جب سے وہ غصے سے بولنے لگی تھی تب سے اس کا چہرہ بے تاثر بڑھ گیا تھا۔ اگر مجھے کوئی کچل دے تو پھر کس کو واضح دینے آؤ گے؟ مگر تم نہیں سمجھو گے۔ وہ بسی دھوکے کے ساتھ گئی تھی، پلٹی ہوتے ایسے قدموں سے چلتی باہر نے پھولا دراصل آنکھوں میں جمے آنسو ازید ہی ازید وہ بھی کسی کو سمجھا رہی تھی۔ وہ پرواہ ہی کہاں کرتا تھا۔ برادری میں اب قدموں سے چلتی بے آواز روتی آگے بیٹھی جا رہی تھی۔ پھر ایک کمرے میں بیٹھنے کو ویسی ہی چونکی نظر آئی تو جا کر ادھر ہی بیٹھ گئی اور چہرہ دونوں ہاتھ میں چھپا کر بے اختیار رونے لگی۔ چہرہ اس کے ڈانپ رہا تھا کہ گہرے کنویں کی قدیم دیواریں اس کے آنسو نہ دیکھ سکے، سرنگ اس کی سیکھیاں نہ سن سکے اور وہ مصنوعی مشعل کی روشنی اس کے ہنچیوں سے لرزے وجود کا سایہ نہ پڑے۔ مگر آنسو سیکھیاں لرزش ڈانپ لینے سے بھی نہیں دبتی۔ وہ بھی کسی کو سمجھا پا رہی تھی۔ وہ کہاں اس کی مانتا تھا، اس کے ساتھ چپکودی میں رہنا چاہتی تھی جتنے بھی دن وہ ادھر ہے، مگر وہ اسے اب ہمیشہ کی طرح واپس بھیج دے گا۔ بے بسی تھی۔ اس نے بھیگا چہرہ اٹھایا۔ سرنگ، مغربی چوکھیں، بھول بالی سب سنسان پڑی تھی۔ وہ وہاں نہیں تھا۔ دیوار پہ گرتے سائے کلا تھا جہاں اس کے ساتھ نہیں تھا۔ وہ اتنے غصے میں سب بھول جایا کرتی تھی یہ بھی کہ ایک دفعہ پھر وہ ہمیشہ کی طرح سے چھوڑ کر آ گئی تھی۔ وہ سب باتیں کہہ کر جو اسے صرف ہٹ کرنے کے لیے کر رہی تھی، اس کے مطلب وہ ہرگز نہیں تھے۔ اس نے دل سے وہ سب نہیں کہا تھا۔ اللہ اللہ، یہ اس نے کیا کر دیا؟ وہ کہ اب کیسے آئے گا اس سے منانے؟ جہاں وہ بدحواسی کے میں اٹھی اور داری کی طرف آئی، وہاں دائیں سے آئی تھی، بائیں سے شاید بائیں تھیلی کے پیٹ سے گال رگڑ تھی۔ وہ جانب بھاگی ایک موڑ پر تیسرا کمرہ جہاں 2 ساڑے ٹکٹ تھے اب وہاں نہیں تھا، اب وہ خالی تھا۔ جہاں آنسو پھر سے اس کی آنکھوں میں جمع ہونے لگے، وہ کہیں بھی نہیں تھا۔ اس نے اسے ایک بار پھر کھو دیا تو وہ الٹی قدم واپس مڑی پہ مشکل سے ملی۔ باہر جانے راستہ سمجھ آیا۔ غائب سیاح ابھی تک وہیں تھے۔ بہارے اور بنارے بھی ایک طرف کھڑی تھی۔ اس نے بہارے کا ہاتھ تھاما اور اپنی سرخ آنکھیں چھپانے کی صحیح کیے بغیر بس اتنا بولی، واپس چلتے ہیں، میری طبیعت ٹھیک نہیں ہے۔ کیا ہوا؟ بنارے پہلے حیرت پھر پریشانی میں مگر کوئی جواب دیے بنا گہری کنویں داخلی دروازوں کی طرف بڑھ گئی جہاں سے سورج کی روشنی جھانک رہی تھی۔ وہ دونوں سرنگ میں آگے پیچھے چلتی گئی۔ غار کا اندھیرا چھپٹ گیا۔ بالآخر غار کے دہانے پر سورج چمکتا کھڑا تھا۔ وہ کہیں نہیں تھا، کہیں بھی نہیں۔ بنار نے پھر کوئی سوال نہیں کیا۔ بہارے جو بے چین ہو رہی تھی ابھی بھی چپ کروا دیا تھا۔ اس کا دل بار بار بڑھ رہا تھا کیوں پھر اسے چھوڑ کر گیا، اور وہ کیوں روٹھے منانے سے آگے نہیں بڑھتے تھے۔ اپنے کمرے میں آ کر وہ صوفے پر کھڑکی کی طرف بیٹھ گئی، سر گھٹنے میں دیے بے آواز روئی جا رہی تھی۔ بہارے پتہ نہیں کہاں تھی، ہر خیال اور فکر پرواہ آرزو بہائی جا رہی تھی۔ اس کا دل بار بار کسی خوف کے زیر اثر سکڑتا جا رہا تھا۔ بہارے اسے کھانے کے لیے بلانے آئی مگر وہ نہیں اٹھی۔ دوپہر کی روشنی آہستہ آہستہ بجھنے لگی۔ شام کا اندھیرا کپکودیوں میں پھیلنے لگا۔ ہر صبح پہاڑ پر بتیاں جگمگانے لگی اور اسی طرح سر صوفے پر دیے بیٹھی رہی، آنسو میں پانی آتی، ہر خیال اور فکر سے بے پرواہ وہ آنسو بہائے جا رہی تھی۔ اس کا دل بار بار کسی خوف کے زیر اثر سکڑ جا رہا تھا۔ بہارے اسے کھانے کے لیے بلانے آئی مگر وہ نہیں اٹھی۔ دوپہر کی روشنی آہستہ آہستہ بجھنے لگی اور شام کا اندھیرا کپادوکیا میں پھیلنے لگا۔ ہر صبح پہاڑوں پر بتیاں جگمگانے لگی۔ وہ اس طرح صوفے میں دیے آ بیٹھی، آنکھوں آنسو میں پانی بنے ہوئے تھے۔ پانی آسمانوں سے اترا جاتا ہے سو آنسو کے بعد مرہم بھی وہاں سے آتا ہے۔ نیند پرسکون نیند اس پر کب طاری ہوگی اس پتہ ہی نہ چلا۔ ذہن میں، دل میں، آنکھوں کے پیچھے ہر جگہ زیر زمین شہر کا منظر عمد آ رہا تھا۔ وہ غصے میں اس وقت اس پر چلا رہی تھی اور وہ دھیمے لہجے میں اسے پکار رہا تھا، یا بات سنا، مگر وہ اسے سننا نہیں جا رہی تھی۔ وہ اس سے فاصلے پہ کھڑا تھا مگر پھر بھی پتہ نہیں کیسے اس کا ہولا شانہ ہلا رہا تھا۔ یا اٹھو، میری بات سنو۔ چاندنی کے مجسمے لوٹ آئے تھے۔ گہری کنویں کا اندھیرا چھپٹا گیا، چاندنی کی جھیل ہر سو پھیلتی گئی۔ اس نے ایک جھٹکے سے آنکھیں کھولی۔ کمرے میں مدھم سی روشنی پھیلی تھی اور وہ صوفے کے سامنے میز کے کنارے بیٹھا جہاں بہت تھکن سے اسے دیکھ رہا تھا۔ اسے آنکھیں کھولتا دیکھ کر تھکے تھکے انداز میں مسکرایا، دیکھ لو، تم میرے لیے کپادوکیا نہیں آئی مگر میں ہر دفعہ تمہارے لیے آ جاتا ہوں، پھر بھی کہتی ہو
मुझे परवाह नहीं। वो एकदम उठकर बैठ गई, बिना पलक झपके वो एकटक से देखती लगी। फिर अचानक बहुत से आंसू इसकी आंखों से टिप टिप करने लगे। वो एकदम उठ कर बैठ गई, सांस रोके बिना पलक झपके वो टकटक से देखने लगी। फिर अचानक बहुत से आंसू टप टप इसके आंखों से गिरने लगे। जहाँ आई एम सॉरी भीगी आवाज में कहती इस तरह इसे देख रही थी कि कहीं पलक झपकने में मंजर गायब न हो जाए। इसने वो सब जानबूझकर नहीं, मैं बस गुस्से में, मेरी बात सुने, इसी धीमी लहजे में कहते हाथ उठा के इसने हिया को चुप रहने का कहा। तुम्हारी सारी बातें ठीक थी, तुमने सही कहा था। मैं बाकी बहुत दफ़ा गलत चीज़ें कर जाता हूँ, लेकिन मेरा वो मतलब नहीं था। मैं तो इसने तो जाजन कुछ कहने से, मगर वो सुन नहीं रहा था। मैं जानता हूँ कि मैं कोई हर वक्त हंसते मुस्कुराने वाला आदमी नहीं हूँ। मैं पहले भी बहुत दफ़ा कह चुका हूँ कि मैं एक प्रैक्टिकल आदमी हूँ, एक्सपीरियंस नहीं हूँ, मगर मुझे दूसरों के दिल नहीं रखने आते। मैं लोगों को जल्द पर यकीन नहीं करता, खुद शक करता रहता हूँ। मेरी जॉब ने मुझे बेहिस बना दिया है। मैं अब बहुत प्राइवेट पर्सन बन गया हूँ, या शायद हमेशा से ही ऐसा था। कि क्या तुम दोपहर से कुछ खाया है? अपनी रूम में कहते एकदम से इसने पूछा। अगर वह तफक्कुर के बाद सफार करता हुआ कह देती कि इसने खाया है, मगर वो हमला इतना शदीद था कि इसने सर खुद बहुत नफी मिलाई। नहीं, मैं हाँ, बस मुझे भूख नहीं थी। इसने बात बनाने की कोशिश की। अब वो आंसू पूछ चुकी थी, और ये इसके लिए हजरत का बायस होता अगर वो जान लेता कि या इसकी वजह से खाना नहीं खाया। मगर वह जान चुका था, नहीं, तुमने कुछ नहीं खाया। और मुझे पता है लोगों से जवाब कैसे करवाए जाते हैं। मेज़ के किनारे से उठा और दूसरे कोने में रखी अंगीठी तरफ गया। वहाँ से एक छोटी सी मेज़ पर बहारे के पॉपकॉर्न के 2 बड़े पैकेट पड़े थे, और हल्के से माइक्रोन नस्ब था जिसे कैसे खुलवाए जाते हैं। सीपश को देखते हुए वही बोली, आई माइक्रोवेव ओवन का ढक्कन खोलने खड़ा कर, तुम थके हुए लग रहे हो, चाहो तो लेट जो मैं आती हूँ। इसे वहीं छोड़कर ड्रेसिंग रूम में आया, ताकि वहाँ श्रृंगार मेज से रखा शीशे का बड़ा प्याला उठाए। इस जगह पर फर्श पर अभी तक अक्षां रात दिखाई दे रही थी, हालांकि मीनार ने साफ भी कर लिया था। प्याला उठाते हुए इसने आईने में खुद को एक नजर देखा तो झटका सा लगा। सुर मतलब आंखें जर्द पर चेहरा लल्ला। वो इतनी देर से ऐसे ही लग रही थी। वो भी क्या कहता होगा, इसके गम में रो रही हूँ। प्याला छोड़कर बाथरूम में गई, सिंक के ऊपर जो मुंह पर पानी के छपटे मारे, फिर तौलिए चेहरे पर थपथपाए, बाल बुरश की और खुद जरा कंपोज करती बाहर आई। मेहमान इसी तरह हजरत हाथों में दिए बैठा था, जहाँ इसने मुहतात अंदाज में पुकार, जहाँ ने इसी पर सर जगाए जुगाए हाथ की पई से होठों के ऊपर छुआ खून के कतरे, और खड़ी की खड़ी रही, जहाँ तुम्हारे नाक से खून आ रहा है। वे बिना कुछ किए तेजी से उठा बाथरूम की तरफ लपका। हया पीछे आई और फिर दरवाजे से देखा, टूटी फुल कोले व सिंक पर जगह नाक और चेहरे पर पानी डाल रहा था। वहाँ खड़े होने से मुनासिब न लगा। वहाँ सोफे पर आकर बैठी, पता नहीं कैसे क्या हुआ था। इसे अचानक चंद मिनट गुजरे कि वो तौलिए से गीला खुश्क करता बाहर आया। क्या हुआ था? वह फिक्रमंदी से देखने लगी। वो जवाब दिए बिना इसे थोड़ा फासले पर सोफे बैठा और तौलिए पर हाथ पर डाल दिया। नक्सीर क्यों फूटी है? इतनी गर्मी तो नहीं है क्या? पहले भी कभी ऐसा हुआ है? नक्सीर क्यों फूटी? इतनी कितने सवाल करती हो जैसे ताकि जितने भी करूं मुझे हक है इसका। अब बताओ क्या हुआ है? जहान ने नकाहत बड़ी नजरों से देखा, फिर चना भी यूं देखता रहा। ऐसे ही भी अभी वो इनकरा के काम के मुतालिक बात करते हुए देख रहा था। उर्दू में बात करते हैं या वो जाग जो रही है? या ना चुप जैसे बहारी की तरफ गर्दन मोड़ कर देखने चाहा तो वो जैसे बिगड़ कर बोला, हाँ अब तुम इसे देखने लगो ताकि इसे पता लग जाए कि हम इसके बारे में बात कर रहे हैं। सॉरी। इसकी गर्दन हफीत में आधे से रास्ते से पलटी आई। मगर तुम्हें कैसे पता चला वो जाग रही है? इसके पाँव का अंगूठा तनाव की पोजीशन में है, पेशानी पर पड़े बिल पलकों की गर्दिश मुझे पता है वो तुम्हें। वो नहीं, सॉरी, मुझे देखते ही सूरती बन गई थी। इसे डर है कि मैं इसे डांटूंगा। ये आदमी बिना कभी किसी को इंसानों की नज़र से नहीं देखता। अच्छा बताओ तुम्हें क्या हुआ? नक्सीर फुटिंग की वजह कोई आम सी भी हो सकती है, मगर अंदाज़ा इस बात का गमगार था कि कुछ है जो छुपाना चाहता है मगर बताना भी चाहता था। चंद हमें बिल्कुल खामोश रहा, मगर ये दाने की खुशबू हर रोज पल से पासी होती गई। फिर इसने डेरे से कहना शुरू किया, इनकरा में मेरी सर्जरी है, खोपड़ी को खोल कर की जाने वाली सर्जरी। इसने लोग हया का तासरा देखे। वो बिना पलक झपके सांस रोके से मुंतजर सी देख रही थी। जब मैं जेल में था तो इधर आंख के करीब एक जख्म आया था, यहाँ एक कील घुस गई थी। एक इशार, ये एक इंच की कील, सर दर्द और कुछ अरसे से नक्सीर फुटिंग की तकलीफ है। ये सब इसकी वजह से है। इसको निकलवाने के लिए सर्जरी करवानी है, ना करवाई तो ये मुसलसल दर्द और इसके आगे ट्रेवल करना खतरा रहेगा। और अगर सर्जरी का नाकाम हो गई तो बेनाई जा सकती है या मुस्तकबिल माजूरी। जब अब्बा की डेथ हुई थी तब मैं इसीलिए जर्मनी में था, लेकिन तब मैं इतनी हिम्मत न कर सका। अच्छा, जहाँ की तवक्को के बरक्स याने समझ कर सवाल में सर लाया, कोई शदीद तासर दिए बगैर वो बोली, पहले जर्मनी से करवाने गए
اب انقرا سے کیوں؟ ان دونوں میں میرا ترکی سے باہر رہنا ضروری تھا، جبکہ مجھے ابھی کچھ دن لگ جائیں گے۔ میں اس وقت کو ضائع نہیں کرنا چاہتا۔ بس خاموشی سے دیکھے دے گی۔ کل میری سرجری ہے، 1 گھنٹے بعد انقرا کے لیے نکل جاؤں گا۔ اگر سب ٹھیک ہو گیا تو واپس آ جاؤں گا۔ تب تک میں تمہارے ساتھ ہوں۔ ابھی ہماری ڈیل ہوئی ہے کہ میں تمہارے ساتھ رہوں گی نہ۔ ہماری بات کب کر ہوئی تھی اور قطعے سے گیتا منع کرنا چاہ رہا تھا، پر وہ کچھ بھی نہیں سن رہی تھی۔ تم نے کہا تھا یہاں، اور میں نے یہاں سے مراد ترکی لیا تھا۔ ہماری ڈیل ترکی کی ہوئی تھی۔ جب تک تم یہاں ترکی میں ہو میں تمہارے ساتھ رہ سکتی ہوں۔ تم بتاؤ کون سا ہاسپٹل ہے اور کب جانا ہے؟ وہ اتنے اٹل لہجے میں کہہ رہی تھی کہ زیادہ وضاحت نہ کر پایا۔ اس کا کیا کروں؟ اس نے اشارہ کیے بنا بہارے کے بارے میں پوچھا۔ فکر نہ کرو، اسے ہاسپٹل نہیں لوں گی، کچھ کر لوں گی۔ بس تم مجھے شیڈول سمجھا دو، پھر اس کی کہی ہر بات نوٹ کرتی گی۔ جب ساری باتیں ختم ہوگی اور پاپ کارن کی خوشبو ہوا میں رچ بس کر فنا ہوگی تو جانے کے لگا۔ آشیانے کے صحن کا رش اب چھٹ چکا تھا۔ تم ایک بار سوچ لو کہ میرے ساتھ آنا چاہتی ہو کہ نہیں۔ میں تمہیں اپنی وجہ سے مسئلوں میں نہیں ڈالنا چاہ رہا۔ دروازے پر پہنچ کر وہ یہ کہنے کے لیے رکا، اب جاؤ اور میرا وقت ضائع نہ کرو، مجھے صبح پیکنگ بھی کرنی ہے۔ اس کے جاتے ہی اس نے زور سے دروازہ بند کر کے منتقل کیا، واش روم میں آ گئی۔ دونوں ہاتھ بیسن کی سائڈ پر رکھ کر چہرہ جھکایا۔ اس نے چند گہری سانس لی اور خود کو سنبھالنا چاہا۔ اتنی دیر سے جہاں کے سامنے جو آنسو ضبط سے روک رکھے تھے وہ تیزی سے ابل پڑے۔ وہ بے دبی سکیوں سے رونے لگی۔ 22 سال سے وہ اس بیماری میں مبتلا تھا اور اس نے کسی کو بھی نہیں بتایا۔ وہ کیوں ہر دکھ اپنے اندر رکھتا ہے؟ کیوں باقی سب کچھ غموں کی اشتہا لگا کر ہمدردیاں نہیں سمیٹتا؟ کتنی دفعہ سائمہ تایا فرقان، حتیٰ کہ ابا نے بھی جتایا کہ وہ اپنے باپ کے جنازے میں شامل نہیں ہوا اور آگے سے چپ رہا۔ یہ تک نہیں بتایا کہ اس وقت آپریشن ٹیبل پر تھا۔ کیوں تھا وہ ایسا کہ محبت لینے کی کوشش نہیں کرتا اور پھر بھی اس سے محبت ہو جاتی ہے؟ اس کی آنکھوں سے گرتے آنسو سنگ لکھار جالی کے بورے تک پھسل رہے تھے۔ وہاں ایک کونے میں خون کا ناسا سا قطرہ بھی تک تھا۔ جہاں نے سارا سنگ صاف کر دیا تھا، پھر یہ لگا رہ گیا۔ اس نے انگلی کی پور سے وہ قطرہ اٹھایا اور دبدبتی آنکھوں سے دیکھا۔ کیا اس کے ملک کے نوجوانوں کا خون اتنا زوال تھا کہ یوں ہی بہتا رہے اور کسی کو فرق بھی نہ پڑے؟ زندگی بھی بعض دفعہ ہم سے ہماری بساط سے بڑھ کر قربانی مان لیتی ہے۔ کچھ دیر بعد وہ ہاتھ دھو کر باہر آئی تو صوفے جہاں کچھ دیر قبل چاندنی کے مجسمے کا بسیرا تھا، اب ادھر اس کی چھوٹی بلی بیٹھی پاپ کارن کے پیالے سے ایک ایک دانہ اٹھا کر منہ میں ڈال رہی تھی۔ اسے آتا دیکھ کر موسی منہ سے مسکرائی۔ کھاؤ گی؟ ساتھ ہی پیالہ بڑھایا۔ نو تھینکس، اس کی بھوک مر گئی تو وہ بھی کچھ مرجھا سا گئی۔ وہ اپنا بیگ الماری سے نکالنے لگی۔ عبد الرحمن تم سے پہلے بھی ملی تھی اور تم نے مجھے نہیں بتایا کہ اس کے بارے میں کچھ بہاریں ہم انقرا جا رہے ہیں۔ پاپ کارن اس کے ہاتھ سے رک گیا۔ پوری آنکھوں میں شدہ تحریر رکھی ہوں۔ بس ایک کام ہے مجھے، کچھ پیپر ورک مسئلے ہے، 2-4 دن میں واپس آ جائیں گے۔ اسی تفصیل سمجھ کے مطابق وہ اپنی جواب دیتی بنا سامان سمیٹنے لگی۔ بہاریں الجھی سی بیٹھی رہ گئی۔ پاپ کارن کا پیالہ اس نے بے دلی سے میز پر رکھ دیا۔ اسے کھانا شاید ان تینوں میں سے کسی کا نصیب نہیں تھا۔ انقرا اتنا ہی خوبصورت اور صاف ستھرا شہر تھا جتنا کہ استنبول۔ اس نے وہ شہر دیکھا کیا نہ ہی کچھ اور۔ آس پاس کیا ہو رہا ہے کچھ خبر نہیں تھی۔ اس کا دماغ اور ساری توجہ بس ایک نقطے پہ تھی۔ آج جہاں کا آپریشن ہے۔ اس نے جہاں کے ہاسپٹل سے 2 بلاک چھوڑ کر ایک ہوٹل میں کمرہ لے لیا۔ بہاریں کو البتہ وہ ہاسپٹل کے اندر لے کر نہیں جا سکتی تھی اور اس ہاسپٹل میں تنہا چھوڑنے کو دل نہیں مانتا تھا۔ وہ اس بچی کو کسی کے پاس چھوڑے اور ہر مسئلے کی طرح اس میں بھی اسے حالے کا خیال آیا۔ حالے میں کیا کروں؟ فون پر حالے کو تھوڑی بہت جمع تفریقی کرتے ساری بات بتا کر وہ اب اس سے مدد مانگ رہی تھی۔ یہ تو کوئی مسئلہ نہیں، میری نانی انقرا میں رہتی ہیں، جہاں ایڈریس تمہیں بتا رہی ہوں وہاں سے کافی قریب ہے ان کا۔ تم سب بچی کو وہاں چھوڑ دیا کرو، پھر شام میں لے جانا۔ چاہو تو تم بھی وہاں رہ لو۔ حالے کی نانی اب اسپرنگ برنگ میں جب ایکسچینج اسٹوڈنٹ ترکی کی سیر کو گئے تھے تو ان کی دور بلاک سے جو بھی انقرا گیا حالے کی نانی کے پاس ضرور گیا تھا۔ مگر تم نے واقعی اس کو اغوا تو نہیں کیا نا؟ وہ ہنستے ہوئے پوچھنے لگی۔ پھر اچانک جیسے یاد آیا، وہ ہوٹل گرینڈ کے والا لڑکا 2 دفعہ آیا تھا۔ اس نے بتایا تم نہیں ہو، مگر وہ مرسل تھا۔ ایک منٹ، تم تو از مرسل تھی، پھر انقرا؟ ہاں، وہ میں آج ہی ادھر آئی ہوں، مگر اسے مت بتانا۔ اور یہ بات تو ابھی تک اس نے جہاں کو نہیں بتائی۔ شاید آج ہی ادھر آئی ہوں مگر اسے مت بتانا۔ اور یہ بات تو ابھی تک اس نے جہاں کو نہیں بتائی تھی۔ شاید اسی لیے اس سے بڑے مسائل اس کے سامنے تھے۔ حالے کی نانی صبیحہ نور اتنی ہی مشفق، مستثار اور مہمان نواز خاتون تھی جتنی غیر ترک عوام ہو سکتے ہیں۔ ایک وہ لوگ تھے اسلام آباد میں ان کی یونیورسٹی میں کتنی ہی غیر ملکی بالخصوص ترک لڑکیاں پڑھنے آتی ہوتی تھی۔ مجال ہے جو کبھی کسی شہر کو اپنے شہر گھمانے لگے گی۔ پتہ نہیں کیوں ہم پاکستانی اسٹوڈنٹ کے پاس ایسے کاموں کے لیے وقت ہی نہیں ہوتا۔ سب سے اچھی بات یہ تھی کہ صبیحہ آنٹی نے بتایا کہ مسز عبداللہ، مہر اور عروہ کل ان کے پاس رہنے آ رہے تھی۔
डिजिटन और इसकी होस्ट फैमिली पहला खाना पुलाव और मसूर की दाल का चोरबा। बाज लोगों का नाम भी किताब के सरवर की तरह होता है, सुनते ही यादों के एक एक बेकरार समुद्र हर सौ मंडाता है। सभी आंटी को अपने मसला समझाकर एक दोस्त के लिए इसे ऑप्शनल जाना है, बहारें इधर नहीं रह सकती, इसलिए बहारें को अलहदा जा कर चंद एक हदायत मजीद की, तुम अच्छी लड़की बनकर रहोगी ना। बहारें ने इस बात में सर लाया, अलबत्ता वो होश नहीं लग रही। तुम मुझे रोज छोड़कर चली जाया करोगी क्या? सब मुझे ऐसे ही छोड़कर चले जाते हैं, कोई मुझसे प्यार नहीं करता। इसका पहले से दुखी दिल मजीद दुख गया। एकदम से इसने इस फूल सी बची पर बेपनाह तरसाया। बेपाशा के अमाल इसकी फैमिली को किस फुटबॉल की तरह बना दिया। आयशा अपनी बहन के लिए परेशान थी मगर कुछ भी नहीं कर सकती थी। मैं शाम में आ जाऊंगी तो मैं एक दो दिन में लाऊंगी, इससे तुम चुप जब जो चाहो मुझसे और आशा से बात कर लेना, ठीक है? छोटी बिल्ली मुस्कुरा दी। इसे को के दरमियान का एहसास हुआ था। सुबह आंटी के घर से वो अस्पताल आ गई। एक प्राइवेट न्यूरो सेंटर था और वहाँ एडमिट हो चुका था। इसने लिबास भी तब्दील कर लिया था और सर्जरी का मुंतजर था। अभी इसे ओनी मिले के जाने में ज़रा वक्त था तो ऑपरेशन से कबल वो इसे देखने आई थी। वो खामोश था, चेहरा बेहतासर मगर जर्द ओटी लिबास में वो और भी ज़्यादा परसमदा लग रहा था। कैसे हो? इसके पास खड़े बस इतना ही पूछ सकी। जहाँ ने निगाह उठा कर देखा, बेड के किनारे पर बैठा था। ठीक हूँ, चल लम्हे खामोशी की नजर हुई, फिर वो बोली, तुमने आखिरी दफ़ा सच कब बोला था? अभी एक मिनट कहा जब मैंने कहा मैं ठीक हूँ। इतनी ही इसकी बात भी इसी की तरह होती थी, पहेलियाँ और बहरियाँ। मेरा बैग रख लो, इसमें मेरा फ़ोन भी है। इसमें अपने चमड़े से बना दस्ती बैग साइड टेबल से उठाकर हिया की तरफ बढ़ाया। जैसे हिया ने थाम लिया। अगर मुझे कुछ हो जाए तो मेरा फ़ोन खोलना। वैसे तो वो फिंगरप्रिंट से खुलता है मगर तुम्हारे लिए मैंने तुम्हारी डेट ऑफ बर्थ तबादला पासवर्ड के तौर पर लगा दी है। पूरे 8 हिस्से हैं। ओके, तुम फ़ोन बुक में मैं पहले नंबर पर कॉल करके सब कुछ बता देना। इसके हाथों में बड़ा बैग एकदम से बहुत भारी हो गया। इसकी नौबत नहीं आएगी, तुम ठीक हो जाओगे। जहाँ ने जवाब नहीं दिया, फिर ज़्यादा मोहलत मिली भी नहीं और इसे ले गया। वो अमलियात खाना ऑपरेशन थिएटर का तर्क नाम था। इसके बाहर एक कुर्सी पर आ बैठी। वो कह रहा था अगर मुझे कुछ हो जाए तो सोच रही थी अगर इससे कुछ हो जाए वो क्या करेगी। ज़िंदगी में बात अगर कितने खौफनाक होते हैं ना, इसको आधा सोच कर भी दम घुटता है। वो बस जहाँ का बैग गोद में रखे ऐसे किसी वाहिद सहारे की तरह मजबूत से थामे कुर्सी पर बैठे सामने शीशे के बंद दरवाजे को देखने लगे। कैसी अजीब सी कैफियत थी। जब वो दुआ नहीं मांगती थी, इसके लिए दो उठे हाथों को देखकर अपने हाथों से किए जाने वाले गुनाह याद आ जाते। तब लगता था माफ़ी नहीं मिली। क्या वाकई सारे गुनाह माफ़ हो जाते हैं? हमें क्यों लगता है कि हम गुनाहों से तौबा कर ले फिर इन्हें बुलाकर सब ठीक हो जाएगा? गुनाह ऐसे पीछा नहीं छोड़ते, इनके सार हमेशा इन जगहों पर होते हैं। गुनाह तो सारी उम्र पीछे करते हैं। क्या इनसे कोई रिहाई थी? क्या इनकी मलकियत से कोई आज़ाद था? ऐसा क्यों ना हो सकेगा? आशा गुल की तरह होती है, हमेशा सच्ची, हमेशा से बाहिया। ने किसने दुआ के लिए हाथ उठाया फिर इन्हें वापस गिरा दिया। कुछ समझ नहीं आ रहा, क्या मांगे, कहाँ लगी थी। अब दुआ कब उठी थी? शायद डीजी के वक्त। हाँ, जब तब भी वे ऐसे ही अस्पताल के अमलियात खाने के बाहर बैठी थी। वो गिरा, अब कैसे खुलेगी? फ़ोन की घंटी बजी, वो ज़रा चौंकी, फिर मोबाइल देखा। अब्बा कॉल है। अस्सलाम वालेकुम अब्बा। इसने फ़ोन कान से लगाया और अपनी आवाज़ बेहद भारी लगी। वालेकुम अस्सलाम, क्या हाल है? किधर हो? फिर वो रस्मी, अस्सलाम वालेकुम, हाल अहवाल तमीज़ की बात पूछने के, तुम कब आ रही हो? फ़ोन कान से लगाया। इसने आंखें खोली, सामने का मंजर धुंधला गया। अब्बा, मुझे मजीद दिन लग जाएंगे। या अब्बा को जैसे एक ताकत हुई, इतने दिन हो चुके हैं कि अभी तक तुम्हारा टूर ख़त्म नहीं हुआ। आपने खुद ही तो कहा था कि लंदन जाने के बजाय तुर्की में जितना चाहे वक्त गुजार लो। हाँ ठीक है, मगर तुम्हारी अम्मा रोहिल का वलीमा का चाहती हैं, सब तुम्हारा इंतजार कर रहे हैं। उनका भी अब क्या प्रोग्राम है? क्या वो तुम्हें मिला? जहान ने एक नज़र ऑपरेशन थिएटर के बंद शीशे के दरवाजे को दिखा। जी वो यही है, वो भी साथ ही आएगा। इसकी आवाज़ में खुद भी इतनी बेयकीनी थी अपने जैसे। दूसरी तरफ स्त्रियाँ सर झटक, मुझे पता हो तुम्हें नहीं मिला। खैर छोड़ो, तुम जल्दी आने की कोशिश करो। कितने पुरयकीन थे जहाँ इनकी बेटी से कतई ताल्लुक़ करना चाहता है। हालांकि वो थे तो इन दोनों की मंगनी मगर नहीं। लोग अपनी आंखों के बजाय कानों पर यकीन करने को तरजीह दिया करते हैं। अब्बा, मैं जल्द नहीं आ सकती, एक दोस्त हॉस्पिटल में दाखिल है, इसका इंटीग्रेट सर्जरी है, मैं इसे यहाँ छोड़ कर नहीं आ सकती। अब्बा, आंसू बेहतियात इसकी आंखों से लड़कर निकाब के अंदर जज्ब होने लगा। बचन नफी बिल्कुल खामोश हो गए। इसका यहाँ से कोई नहीं है अब्बा, मैं इसे तनहा नहीं छोड़ सकती। इसने इन 5 माह में इस्तेमाल में मेरा बहुत ख्याल रखा है, हर मौके पर इसने मेरा साथ दिया है। अब क्या मैं इसे ऑपरेशन थिएटर में छोड़कर आ जाऊँ? वो ICU में हजरत दीजिए में पड़ेगी। क्या लड़की हाले नूर, क्या इसका ऑपरेशन है? वो ज़रा चूंकि आप हाले को कैसे
साथ दूसरे हाथ से बी की आंखें साफ की। तुम्हें क्या लगता है, जब तुम किचन में खड़ी होकर नूरबानो को तुर्की नामा सुना रही होती थी तो सारा घर बर्दाश्त से सुनने के अलावा और क्या कर रहा होता था? ओह अच्छा, हाले का नाम तो बहुत लेती थी। अब्बा इससे वाकिफ थे, फिर भी इसने तरवीद या तस्दीक नहीं की। झूठ वो बोलना नहीं चाहती थी और सच बोलने का हौसला नहीं। अब्बा, जब स्टेबल ना हो जाऊं मैं इधर ही रहूंगी। रोहिल को अगर इतनी जल्दी है तो कर ले मेरे बगैर अपना वलीमा। अच्छा ठीक है, फिर जैसे ही वो ठीक हो तुम वापस आ जाना। चंद मजीद नसीहतें करके फ़ोन बंद कर दिया। हिया चंद लम्हे लम्हे फ़ोन को देखती रही, फिर पप्पो का नंबर मिलाया। भाई लोग, पप्पो ने तीसरी बेल पर फ़ोन उठाया। इसने कुछ कहना चाहा मगर कह ना सकी। हल्के में कुछ फंस गया। आंसू बार बार बुला रहे थे। हेलो हैया। पप्पो इसका नंबर पहचानने के बाद इसे पुकार रही थी, मगर इसके अल्फाज मर गए थे। वो इन्हें बताना चाहती थी कि इनका बेटा कहाँ है, कैसे हो, इसके लिए दुआ करें, मगर कुछ न कह सकी। हेलो। इसने कॉल काट दी। वो फिर फ़ोन बंद किया दिया। जहाँ ने किसी को भी बताने से मना किया था और इस पर एतबार तोड़ना नहीं चाहती थी। अजीब बेबसी थी। सेकंड मिनट घंटे वक्त गुजरता गया। इसी जहन पर जोर देने की सही की, जबकि किसी ऑपरेशन में हो तो क्या पढ़ना चाहिए। साइमा ताई कहती थी कि पहले कलमे को 1.25 लाख दफ़ा पढ़ना चाहिए। जब भी कोई बीमार होता, किसी कज़न का इंट्रेंस टेस्ट होता, एडमिशन का मसला होता, ताई की लॉज में वही एक माहौल सज जाता था। चांदनियाँ बिछाकर खजूरों की ढेर लगा दी जाते। अस्पताल का वह कॉरिडोर अब सर पड़ता जा रहा था। जुलाई की शाम में भी ठंड महसूस हो रही थी। इसने सोचना चाहा कि वे इस वक्त क्या पढ़े, बगैर किसी हिसाब के, बगैर गिने तो वजह युक्ति से मांगे, मगर वो गुरा खुलने का नाम ही नहीं ले रही थी। डीजी के बाद इसने दुआ मांगनी छोड़ दी थी और पर्दे के बाद शिकवा करना छोड़ दिया था, मगर अभी वो शिकवा करना चाहती थी जैसे अय्यूब अलैहिस्सलाम ने किया। इसने कुर्सी के फर्श पर दीवार पर सर टक्कर आंखें मोदी, बस यही किया, शिकवा किया जिस पर लब मेहर बन गए थे। मैं अपने दुख और मलाल की शिकायत सिर्फ अल्लाह से करती हूँ। दांत की कुर्सी जैसे मकनतीस बन गई और चांदनी के मुजस्मे का कतरा कतरा अपने अंदर जज्ब कर रही थी। मैं अपने दुख और मलाल की शिकायत सिर्फ अल्लाह से करती हूँ। कुर्सी के ने इसकी सारी चांदनी निचोड़ ली। लोहे का एक होल बाकी रह गया, इस जैसे मकनतीसी निश्च ने खुद से जोड़ लिया हो। मैं अपने दुख और मलाल की शिकायत सिर्फ अल्लाह से करती। इस कदमों में जैसे बेड़ियाँ डाल देगी। वो चाह कर भी ना हरकत कर सकती थी, ना सांस ले सकती थी। हर तरफ जैसे अंधेरा था। इस शख्स को खो देने का सिर्फ एक सांस भी इसे तारीख सुरंग की तरह था जिसका कोई एहतमाम नहीं था। इस सारी चांदनी अंधेरी में डूब गई। मैं अपने दुख और मलाल की शिकायत सिर्फ अल्लाह से करती हूँ। 5 साढ़े 5 घंटे गुजर गए थे, तभी शीशे का दरवाज़ा खुला। इसने सर्जन को अंदर आते देखा। इसको लोहे की होल को कुर्सी से मकनतीस ने यूं चिपका रखा था कि वो चाहने के बावजूद उठ ना सकी। क्या हुआ डॉक्टर, क्या हुआ डॉक्टर, इसने खुद को कहते सुना। सर्जरी पेचीदगी थी मगर कील बहुत अंदर तक नहीं की थी। हमने इसे निकाली है, नगरे से बताने लगा। इसकी खोपड़ी का जो हिस्सा डैमेज हुआ था इसके आज़ाद रिप्लेस कर दिया गया है और वो ठीक है या नहीं। इसने बेकरारी से इसकी बात काटी। वो तो नहीं, कौन सी ज़बान बोले जा रहे थे। ऑफ कोर्स वो ठीक है। सर्जरी कामयाब रही, जैसे ही अल्थरन उतरेगा वो स्टेबल हो जाएगा तो आप इससे मिल सकेंगी। ज़िंदगी में बाल चीज़ें इंसान को कैसे मिलती हैं, शायद ऊपर से बहती कोई अबशार हो जिसके दार इसे भगो दे, या फिर जैसे आसमान से सोने की पतीले गिर रहे हों, या जैसे लहलहाते सब राज के साथ किसी चश्मे की ठंडी पानी में पाँव डाल के बैठना हो। मरहम ठंडा सुकून। शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। इसकी आंखें और आवाज़ दोनों भीगी। निकाब के ऊपर लबों पर हाथ रखे जैसे उबले और जज्बात को काबू करने की कोशिश। फिर उठ खड़ी हो। लोग सुकून पाकर निडाल होकर बैठ जाया करते हैं, मगर वो इस कैफियत में उठ खड़ी है। मकनतीसी गायब हुई और चांदनी का मुजस्मा फिर से चमकने लगा। अल्लाह आपको बहुत खुश रखे। जिंदगी में किसी को इसके मुंह पर इतने दिल से इसने शायद पहली दफा दुआ दी थी। वो एक पेशेवराना मुस्कुराहट के साथ सड़क को जश्न देकर आगे बढ़ गया। जिस शीशे के दरवाजे से वो आई थी, इसके बाहर अमले के 2 अफराद स्ट्रेचर निकलते जा रहे थे। वो दौड़ कर दरवाजे की तरफ आई और चेहरा शीशे के करीब करके लेके जाकर देखा। वो जहाँ ही था लेटे हुए, उसकी गर्दन एक तरफ ढलकी हुई थी, यूं कि चेहरा हिया के सामने था। बंद आंखें, नीचे गहरे हल्के सर पट्टियों में जिगड़ा, एक पट्टी आंख के करीब से गुजरती थी। बेहोश बेखबर स्ट्रेचर आगे बढ़ रहा था। वो बस से देखती गई। दोनों के दरमियान इस दफा पहले शीशे की दीवार थी, अब ऐसी ही बहुत पहले इनके दरमियान थी। तब धुंधली थी, आर पार का मंजिल मोहब्बत था, लेकिन अब वो साफ थी, सब वाजिया था। मगर दीवार तो दीवार होती है और हाथ जख्मी किए बगैर इसे दीवार को हटाना मुमकिन भी ना था। बहुत तकी सी वापस। इसने ठीक से दुआ नहीं की थी, मगर वो ठीक से शुक्र तो कर सकती थी ना। सल्तनत तरक्या के दारुल-हुकूमत इंका पर शाम का नगीनो सरमी छा रहा था। इसके प्राइवेट रूम तक आने से कबल वो अपने होटल के करीब एक फ्लोर सफेद गुलाबों का एक बड़ा सा बुके ले आई थी और अब इसकी कमरे में खिड़की में एक कॉर्नर टेबल पर रखे गुलदान में वो फूल सेट कर रही थी।
سفید گلاب جب کانچ کی گلدان میں جلوہ گر ہو چکے تھے، اس کے چہرہ ان کے قریب کر کے آنکھیں مون سانس اندر اتارتی تازہ دلفریب محب سارے وجود میں اتار کر اندر تک پھیل گئی۔ پھر اس نے پلٹ کر دیکھا، وہ سو نہیں رہا تھا، بس گردن سے ذرا نیچے شیٹ ڈالے آنکھیں بند کیے لیٹا تھا۔ سر وہی پٹی جبرا تھا اور اوپر سفید جالیدار سی ٹوپی تھی۔ کیا تمہیں کچھ چاہیے؟ کہنے کے ساتھ ہی آنا گلدان سے ایک آدھا گلی علحدہ کی ہوں۔ وہ بند آنکھوں سے زہریلا بڑھایا، اوکے۔ وہ کلی ہاتھ میں لیے اس لمبے سے کاؤچ پر آٹکی بیٹھ کے بالکنی کے قریب ہی دیوار کے ساتھ تھا۔ بایا اس نے نہیں اتارا تھا، بس نقاب نیچے کر لیا تھا۔ ڈاکٹر کہہ رہے تھے تم بہت جلد ریکور کر لو گے۔ چند لمحے گزرے تو اس نے گلاب کی ٹہنی کو انگلیوں سے گھماتے ہوئے بات کرنے کی ایک صحیح کی، پتہ ہے مجھے۔ اس نے آنکھیں نہیں کھولی، البتہ ماتھے پر ایک اکتاہٹ بڑی شگن کے ساتھ جواب تھا۔ وہ پرواہ کیے بغیر ہاتھ میں پکڑے سفید گلاب کو اسی طرح گھمانے لگی۔ پھر کچھ یاد آ رہا تھا، تمہیں یاد ہے جب ہم پہلی دفعہ استنبول میں تھے، تب تم نے پوچھا تھا کہ کون ہے یا؟ ذرا سا مسکرا کر کہتے ہوئے اس نے جہاں کو دیکھا، جس نے اس بات پر آنکھیں کھول کے ایک نظر اس پر ڈالی جیسے تم جانتے ہی نہیں تھے کہ کون ہے۔ تو تم نے آگے سے کیا کہا؟ پھپھو کی بھتیجی یعنی پھپھو سے ملنے آئی ہو؟ ہاں تو ان ہی سے ملنے آئی تھی نا۔ اسے ان باتوں کو دہرانے میں مزہ آنے لگا، بالکل جیسے ابھی کبا کودیے دیکھنے آئی تھے۔ تو ہے اس نے ذرا سا چھانے چلائے۔ اور کوئی تھا جو تایا کے گھر جوتے اتار کر داخل ہو رہا تھا؟ اور پھر ٹی کے علاوہ تو اس سے کسی چائے سے واقف نہ تھی۔ جہاں نے آنکھیں واپس بند کر لی۔ کاؤچ کی طرف شیشے کا ایک دراز تھا جو باہر کھلتا تھا۔ اس بار انکرا کا موسم جیسے بہت کھلا کھلا لگ رہا تھا، یوں جیسے اس دفعہ بہار جولائی میں اتر آئی ہو۔ اور میرا چولہا ٹھیک کرتے وقت مجھے تم میرے الفاظ لوٹا رہے تھے، مگر مجھے کیا پتا تھا کہ کوئی میری میلز بھی بڑھتا ہے۔ اگر تم یہ سب کر کے مجھے شرمندہ کرنا چاہتی تو میں نہیں ہوں، وہ سو بولتی رہی۔ اور کوئی کہتا تھا کہ وہ بہت غریب آدمی ہے ممی، اس نے اثر لیے بنا اپنا مشغول جاری رکھا۔ سو تو ہوں، اور جب تمہاری ڈرائیور نے جہاں سکندر کا نام لیا تھا تو کیا میں اس کے ساتھ نہ تھی؟ وہ پھول کو ٹہنی سے پکڑے اسی کلی کو اپنی طرف تھوڑی طرف گھما رہی تھی۔ اس نے صرف نام لیا تھا، یہ نہیں کہا تھا کہ جہاں سکندر نے بھیجا ہے۔ تمہیں پوچھنا چاہیے تھا، اور مجھے نہیں بتایا تم تایا فرقان سے اتنے ڈرتے ہو۔ موسم کی شادابی اس کے چہرے پر بھی نظر آ رہی تھی۔ مسکراہٹ دبائے وہ ساری باتیں دہرانا بہت اچھا لگ رہا تھا۔ میں کسی سے نہیں ڈرتا، اس سے پھپھو کہتی تھی کہ جہاں کی مت سنا کرو، وہ تو ہوا کہتا رہتا ہے، ممی کی مت سنا کرو، وہ یہی بولتی رہتی ہیں۔ وہ ایک دم چونکی، پھر بے اختیار ہنس دی۔ جہاں نے آنکھیں کھول کر گردن ذرا اٹھا کر اسے تعجب سے دیکھا۔ ہنسی کیوں؟ کچھ نہیں، مسکراتے ہو سرجر کا۔ اور یاد ہے کہ کس طرح تم نے اور عائشہ نے ظاہر کیا کہ تم ایک دوسرے کو نہیں جانتے؟ گلابوں کی بتی کو رخسار اور تھوڑی پر محسوس کرتے ہوئے اس نے اس وقت کا خیال جب عائشہ اور جہاں کے لیے بندرگاہ تک آئی تھی۔ غلط، ہم نے کچھ ظاہر نہیں کیا، اگر تم پوچھتی تو ہم بتا دیتے۔ وہ تو بتا دیتے، مگر تم ایک کام کرو گی؟ اس نے ماٹ کاٹ کر بہت سنجیدگی سے حیا کو دیکھا۔ ہاں کہو، وہ سنجیدگی سے سنتی کاؤچ پر ذرا آگے کو ہوئی۔ پہلے ایک دفعہ جہاں نے اس سے چائے بنوائی تھی، ورنہ وہ کوئی کام نہیں کرتا تھا۔ مجھے فارمیسی سے تھوڑی سی کاٹن لا دو۔ شور مستعدی سے اٹھی۔ اس کا کام کرنے کی خوشی بہت قیمتی تھی۔ دروازے تک پہنچ کر وہ کسی خیال کے تحت رکی اور پلٹ کر جہاں کو دیکھا جو ابھی تک اسے دیکھ رہا تھا۔ کس لیے چاہیے کاٹن؟ کان میں ڈالنی ہے۔ وہ جو پرجوش سی باہر جانے کے لیے تیار کھڑی تھی، پہلے آنکھوں میں حیرت ابھری، پھر سمجھ میں آنے پر ڈھیر ساری حفیلہ بہت بہت بچ گیا اور پیر ٹچتی واپس کاؤچ پر آ کر بیٹھ گئی۔ بازو سینے پر لپٹے ٹیک لگائے خاموشی مگر ناراض نظر سے دیکھنے لگی۔ بہت شکریہ۔ اس نے گردن سیدھی کر کے آنکھیں پھر سے موڑ لی۔ یہ آدمی نہ 2-4 دن مہذب بنا رہا تو بیمار پڑا ہے، اس لیے اب اپنے روپ میں بہت جلد واپس آ جاتا ہے۔ وہ اسی طرح خفا سے بیٹھی دیکھتی رہی۔ صبح بہارے کو صبیہ خانم کو چھوڑنے سے قبل اس نے ایک موبائل فون پیمائش سم خرید کر اسے ایکٹیویٹ کروا دیا تھا۔ کیا میں تمہارے پاس ہاسپٹل نہیں جا سکتی؟ بہاریں خفا ہوئی تو وہ دونوں صبیہ خانم کے گھر جا رہی تھی۔ تم نے کہا تھا تم اچھی لڑکی بن کے رہو گی، میری ساری باتیں مانو گی۔ اوکے، میں کیا کروں؟ بہاریں فوری دمی پڑ گئی۔ اچھا، یہ فون اپنے بیگ میں رکھو، میں تمہیں اس پر کال کر لوں گی، اور چاہو تو اس سے عاشق کو بھی کال کر لینا۔ بہاریں نے فون اس کے ہاتھ سے تھاما، اسے لوٹ پلٹ کر دیکھا، پھر شکریہ کہہ کر اپنے گلابی پرس میں ڈال لیا۔ چھوٹا سا پاؤچ تھا، مگر اس میں وہ دنیا جہاں کی چیزیں لے پھرتی تھی۔ کنگھی مانگو، کینچی مانگو، اس پرس میں سے سب نکلتا تھا۔ بہاریں کو صبیہ خانم کے گھر چھوڑ کر وہ دوبارہ ٹیکسی میں آ بیٹھی، جیسے وہ انتظار کرنے کا کہہ کے گئی تھی۔ آج مسز عبداللہ وغیرہ کو بھی آ جانا تھا، سو بہاریں کو اپنی رہے گی۔ وہ ہسپتال کے راستے میں تھی جب فون بجنے لگا۔ کھڑکی کے باہر انکرا کی بھاگتی دیوار دیکھ کر چونک گئی فون کی طرف۔ اماں کالنگ، حیا واپس سی کا پروگرام ہے؟ چھوٹتے ہی انہوں نے استغفار کیا تو
ایک تو اس کے گھر والوں کی اس کی واپسی کی بہت فکر تھی، سکون نہیں ہے سے رہنے دیں، انہوں نے 1 ہفتہ لگے گا، اب آ بھی جاؤ رحیل کا۔ اماں یہ وہی نتاشا ہے جس کی وجہ سے گھر میں طوفان آ گیا تھا، اب وہ اتنی امپورٹنٹ کیوں ہو گئی ہے کہ اسے ساری دنیا سے ملوانے کے لیے آپ کو اتنی جلدی ہو رہی ہے؟ اسے ابھی تک اماں اور ابا کا نتاشا کو قبول کرنا ہضم نہیں، اس لیے تو چاہتے ہیں جو لوگ باتیں بنا رہے ہیں کہ وہ اسی طرح بند ہو جائے اور گرے سانس لے کر رہے گی۔ پھوپھا ٹھیک ہی کہتی ہیں، بیٹے ہوتے ہوئے بھی اس کے بارے میں باتیں بنانے والے کے منہ بند کرنے کے لیے جتن کیے جاتے ہیں۔ بیٹیاں تو اپنی ساری جنگیں خود ہی لڑنی پڑتی ہیں۔ فون بند کر کے اس نے روہیل کا کال ملائی۔ ٹیکسی ابھی بھی سگنل پر رکی تھی۔ ہیلو جامعہ حفظہ، کیسی ہو؟ دوسری جانب بہت ہی خوشگوار موڈ میں بولا، میری بات سنو اور کان کھول کے سنو۔ وہ جواب میں اتنی ہی غصے سے بولی کہ ادھر عمر ٹیکسی ڈرائیور نے بے اختیار بیک مار میں اسے دیکھا۔ کیا ہوا؟ وہ چونکہ تمہیں اگر ولیمے کی اتنی جلدی ہو رہی ہے تو کر لو میرے بغیر، بلکہ میری طرف سے آج ہی کر لو، مگر اماں بسے کہو مجھے بار بار واپس لانا چھوڑ دیں، اگر تم صبر سے میرا انتظار نہیں کر سکتے تو نہ کرو۔ اچھا کہ ہوا کیا ہے یار، اتنی ریلیکس میں تمہارے آنے تک کچھ نہیں کرنے لگا، بہت شکریہ، میں بعد میں بات کرتی ہوں۔ اسے بکارتا رہ گیا مگر اس نے کال کاٹ دی۔ وہ اسپتال سے ذرا فاصلے پر اتری، پوری اسٹریٹ عبور کر کے آگے اسپتال راتن دکانوں کے شیشے کے دیواروں کو دیکھتی آگے بڑھ رہی تاکہ کچھ خریدے تو یاد آیا ابھی وہ اسٹریٹ کے درمیان ہی تھی کہ ایک دم سے رکی اور ایک گیپ شاپ تھا جس کی پاری سے کچھ دکھائی دیتے، جسے شاپ تک کا گلاس ڈور دھکیل کر اندر داخل ہوئی۔ اس دوران اس نے ایک لمحے کے لیے بھی نگاہ اس سے نہیں ہٹائی، مبادن وسیع کھو نہ دے۔ اندر دروازے کے دائیں جانب ہی چھت پر نصب ایک ہائی سے لٹکا ہوا تھا ایک بہت خوبصورت سا ساؤنڈ چائم، جو گردن پوری اٹھائے ساؤنڈ چائم کی اطراف سے گھوم کر اس کی طرف آئی۔ وہ 1 فٹ لمبا تھا، اوپر ایک سلور گولڈ پلیٹ تھی جس سے لڑیاں نکل رہی تھی۔ 5 لڑیاں دراصل لکڑی کی ڈنڈیاں تھیں جن کو سلور پالش کیا گیا تھا، باقی 5 لڑیاں کرسٹل کی تھیں جیسے ایک داڑھ کی پنکھڑیاں ہوں، گلاب کی پنکھڑیاں، چاندنی کی سی چمک، کرسٹل کی روز پیٹل، ہر 2 پنکھڑیوں کے بیچ سلور اسٹیل لٹک رہے تھے۔ اس نے ہاتھ اٹھا کر ہولے سے نازک کاؤچ کی لڑی کو چھوا اور اسٹک سے ٹکرایا، اور لکڑیاں اور کانچ کی کوئی عجیب سی دن بجنے اٹھیں۔ موسیقی کی کسی بھی قسم کی سے مختلف و انوکھی سی آواز تھی اس کے لمس سے، لڑیاں جو گول گول دائرے میں گھومنے لگی تھی اب آہستہ سے ٹھہرنے کے قریب تھی، اور اب ہی اس نے دیکھا اوپر کی سلور پلیٹ میں انگریزی میں لکھا تھا، Must every house be the plate of love with about let 3 hen عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس نے زیر لب ان الفاظ کو پڑھا۔ اسے وہ واقعہ یاد آیا، ایک شخص اپنی بیوی کو صرف اس وجہ سے چھوڑنا چاہتا تھا کہ وہ اس سے محبت نہیں کرتا تھا۔ اس کے جواب میں یہ الفاظ ہے، یہ دن عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ ضروری ہے کہ ہر گھر کی بنیاد محبت ہی ہو تو پھر وفاداری اور قدردانی کیا ہے؟ مجھے یہ چاہیے۔ اس نے ایک دم جذبات سے مخور ہو کر بہت زور سے سلر گرل کو مخاطب کیا، اور پھر احساس ہوا کہ شاپ میں اکیلی ہی ہے، سو اتنا اوور ہونے کی کیا ضرورت ہے؟ مجھے یہ بیک کر دیں۔ سلر گرل مسکرا کر اس کی طرف آ رہی تھی، اب اس نے ذرا دھیمی آواز میں اپنی بات اٹھائی۔ جی ہوتی تو کہتی، ہم وہی پاکستانی کے بنتے۔ پورے 10 منٹ بعد جب وہ ہسپتال کے پرائیویٹ میں داخل ہوئی تو ہاتھ پکڑے شاپر بیگ میں ونڈو چاپ نفاست سے پیک کر کے رکھا تھا۔ وہ السلام علیکم کی عادت دروازہ بند کرتے ہوئے سلام کیا، مگر اگلے الفاظ دماغ میں ہی رہ گئے جہاں کمرے میں نہیں تھا، اس کا بستر خالی تھا۔ اس نے سب سے پہلے باتھ روم کا دروازہ کھولا، دیکھا وہ ذرا سا کھلا تھا، جہاں پر پرس اور شام میز رکھتے ہوئے اس نے ذرا فکر مندی سے پکارا، جواب اندر سے۔ اس نے باتھ روم کا دروازہ کھٹکھٹایا، پھر دیکھا اللہ، بتی بجھی تھی، وہاں بھی نہیں تھا، کدھر چلا گیا؟ وہ متوئی سی کاؤچ پر بیٹھی، شاید ڈاکٹر ضرور چیک اپ کے لیے ٹیکسی لے کیا گیا ہو، یہ سوچ کر تسلی ہوئی۔ کچھ دیر وہ یوں ہی بیٹھی رہی، پھر ونڈو چاپ پیکنگ سے نکالا اور سنگل دروازے تک آئی جو باہر کھلتا تھا۔ اوپر دیوار پر ایک پینٹنگ کا واضح تھی، نے پینٹنگ اتاری اور میز پر رکھی ونڈو چاپ کی رنگ اسکیل میں ڈال دی۔ ونڈو چاپ کی چین دروازے کے سر پر ختم ہوتی تھی اور سلور بلیڈ لڑیاں لٹکتی تھی۔ اس نے مسکرا کر پیچھے جا کر اپنے تحفے کو دیکھا، پھر وہ صرف جہاں کے لیے لائی تھی۔ اچھا لگ رہا ہے، ارتعاش کے باعث وہ ذرا حرکت میں گول گھومتا، ذرا چون کر سائڈنگ والا تھا، اس نے کھلنے پر ونڈو چاپ کا ایک ٹکڑنے کا اندیشہ تھا۔ فون کی گھنٹی بجی تو اس نے فون پرس سے نکالا، اسلام آباد پنڈی کے لینڈ لائن کا کوڈ تھا۔ اللہ آئی تو رحیل مجھ سے قتل ہو جائے گا۔ ہیلو، اس نے فون کان سے لگائے، بہت سے ساتھ جملے تیار کیے تھے کہ جی میڈم ایم ڈی کیسی ہیں آپ، اس کے لہجے کو کیسے بول سکتی؟ اس نے کھڑے بے اختیار بیٹ کی پاپڑی کو تھاما،
कौन बोल रहा है? बज़ाहिर तेजी को परसों वो न बेपरवाह रखे इसने सवार किया, ऐसे कैसे मिला? इसका तुर्की का नंबर हो, कोई मेजर अहमद तो ना था? अब आप हर दफ़ा मुझे पहचान जाती हैं, इस दफ़ा मुझे पहचान लें। खैर, आपकी तसल्ली के लिए वलीद बात कर रहा हूँ, आप अभी तक गिरफ्तार नहीं हुए। हैरत है वो नडाल से जहाँ के बेड पे पाए पे बैठी ब्लैकमेलर्स, ये हाल ये सारी तमन्नाएं मुझे हैरत ना करें, शुक्र करें जब तक मैं बाहर हूँ आप इज्जत से हैं। जिस दिन मैंने इज्जत दिखाने वाले के छपने वाला अल्लाह है, जब तक मेरे साथ है मुझे आपकी परवाह नहीं है। दबे दबे गुस्से से बोली, और आपको क्या लगता है आप कोई भी मूवी उठाकर इस पर मेरा नाम लगाकर पेश कर देंगे तो क्या सारी दुनिया यकीन कर लेगी? इनफैक्ट आप जो करना चाहते हैं कर लें, मुझे कोई परवाह नहीं। मैं आपको आखिरी मौका दे रहा हूँ, आप लोग मेरे खिलाफ केस वापस ले लें। वो जो पट्टियाँ आपने मेरे खिलाफ सलमान अंकल को पढ़ाई है ना, वो जो मुझे और हेड आर्टिकल को इन्वॉल्व कर रही हैं, इस मामले को भी यहीं ख़त्म कर दे, वरना मैं पेश आऊँगा। एक एक लफ्ज़ भागा के रहा था तो अब्बा ने इस मामले में पर भी आपको आड़े हाथों लेना शुरू कर दिया। मसला क्या कर लेंगे आप? इसने फिर से अपने लहजे को मजबूत बनाने की सही की, मगर दिल की गर्दिश ने ज़बान को ज़रा सा छुआ था, अल्फाज लड़खड़ाए गए। मैं क्या कर नहीं सकता इस वीडियो के साथ? मैं चाहता हूँ आप कितनी खौफज़दा हैं, इस सेसों में इसकी सीडी बनवाकर इसे आपके घर के सारे मर्दों में तकसीम कर सकता हूँ। शायद आपको कुछ भी ना कहे, मगर दिल से आपकी इज्जत कभी ना कर सकेंगे और रसवा होकर रह जाएंगी। जहन्नम में जाओ, जिसने फट पड़ने वाले अंदाज में कहा और फोन बंद कर। तभी काउंच स्टील लकड़ी की वाहिन तकरार की आवाज़ फिजा में एकदम मरताज हो तेजी से बढ़ी, जहाँ बालकोनी के दरवाजे से अंदर दाखिल हुआ था। इसका सर शायद विंडोज कम छुआ था, इसी नजर पर हिया पर डालकर वो मुड़ा, लास्ट साइड बंद की और फिर पलट कर बैग टरकाया। तुम कहाँ थे? इससे मुश्किल खुद को संभाला, कहीं इसने कुछ सुना ना हो। फिर हिया को देखा, गहरे अंदर तक उतरती नजरें, फिर खामोशी से बिस्तर पर लेटने लगा। तुम्हें यूं नहीं जाना चाहिए था, सिस्टर को बता कर चलाते हैं तो बुरा मानेगी। अभी तुम ठीक नहीं हो, तुम बताओ तुम ठीक हो? अब तकिए के सहारे लेटे लेटे बहुत गौर से हिया का चेहरा देख रहा, बस एक पल लगा था इसे फैसला करने में। वो बीमार था, फिर इसके दूसरे मसाइल भी तो थे क्या अब इसे? लेकिन ये इशू खड़ा करके इसके मजीद बोझल करना, क्या वो इतनी खुदगर्ज थी? हाँ मैं ठीक हूँ, ये तुम्हारी लिए लाई थी, इसने ज़बरदस्ती मुस्कुराने की सही करते हुए विंडो विंड चाम की तरफ इशारा किया, तो जहाँ से इटकराने के बायस अभी तक गोल गोल घूम रहा था। शुक्रिया। इसने गेस्टेड के खूबसूरत तोहफे को देखा तक नहीं, बस इसी तरह हिया को गुज़श्ती निगाह से देखता रहा। वो अभी तक बैठ के बाएं पैर के साथ खड़ी थी, इस तरह अंदाज में उंगलियां मोड़ती, बेजार बेचैन और मुतरवस सी। क्या घर से फ़ोन था? इसने जैसे बहुत सोच समझ कर सवाल पूछा। हिया का दिल जोर से धड़का, इसके कमरे के बाहर कुछ तो लाजमी सुना था, एडिट न हो तो। नहीं, वलीद बेगारी था, इसने सच बोल दिया। वो ज़रा सा चौंका, वही अबरू उठाकर लफ्ज़ था। हिया ने सवाल से, तुमने कहा था ऑफिस जाया करो, बस मैंने ऑफिस जाकर इसकी कुछ बदमानियाँ पकड़ी और अब बता दी। वो इसी पर मुझे धमकाने के लिए बार बार कॉल्स कर रहा है। लापरवाही से कहते हुए इसने ज़रा से शाने चढ़ा, जहाँ की चेहरे पर नागवारी उभरी, मगर जैसे जब्त कर गया। अभी यहाँ यही कह रहा था। हाँ, मगर मैं इससे ज़्यादा देर नहीं सुनती, वो दो चार सुनाकर फ़ोन रख देती हूँ। अभी भी पीटीएस सेल से किया है तो मैंने उठा लिया, वरना मोबाइल के गए शनासा नंबर तो मैं उठाती ही नहीं हूँ। क्या इसने तुम्हें कभी मोबाइल से फ़ोन नहीं किया? इसकी बात चुंगनी कुछ था, जहाँ की आवाज़ में कुछ ऐसा जैसे वो कोई नाम नहीं देता। अगर तुम्हें मुझ पर शक है तो मेरा फ़ोन चेक कर लो। नहीं, ऐसी बात नहीं है, मैं इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि मैंने शायद इसका मोबाइल नंबर देखा था तुम्हारे मोबाइल में। लेकिन अगर तुम पर शक हो तो इसी वक्त कहना। इसका मोबाइल नंबर किधर? इसने हैरत से डराते हुए अपने मोबाइल की जानब बढ़ा, जहाँ ने बगैर किसी जारी का फ़ोन थामा, चंद बटन दबाए, फिर स्क्रीन के सामने वही कॉल लॉग खुला पड़ा था। पिछले हफ्ते की तारीख थी। क्या वो न समझी से स्क्रीन को देखने की? वह कोई गैर शनासा नंबर था जिस पर कॉल टाइमिंग आधे घंटे से ज़रा ऊपर था। ये किसका है? वो तहज्जुब से बड़बड़ाती एकदम, चूंकि ये तो अरिम की कॉल थी। ये किसका नंबर है? इसने फ़ोन हाथ में लेकर करीब से ला को पड़ा, जहाँ वो खुद गौर से चेहरा देखा था। हिया, ये वलीद का नंबर है। लम्हे भर को हिया का तनासुब बिल्कुल थम सा गया। वह सांस रोके हकदा के झाँक कर देखने लगी, तो वलीद था जिसके साथ इरम और वलीद। ओह गॉड, मगर तुम्हें कैसे पता है वलीद का नंबर है? जहाँ से ऐसे सवाल पूछना बेकार था, फिर भी वो पूछ बैठी। इसने ज़रा शाने चढ़ा, जब सलमान मामा अस्पताल में थे तो इनके फ़ोन पर इसकी कॉल आई थी, तब मैंने स्क्रीन पर आया नाम और नंबर दोनों देखे थे। मुझे नंबर्स कभी नहीं भूलते। अब तुम बताओ, इरम का इस मामले से क्या ताल्लुक है? एक दफ़ा पहले भी वो तुम्हारा फ़ोन लेकर गई थी, मुझे याद है। हिया का सर चकरा रहा था, वह नीम जान कदमों से चलती कॉच पर आ बैठी। इरम इसके लिए अपने घर का कोई फ़ोन इस्तेमाल नहीं करती थी, कि इसलिए नहीं कि वह पकड़ी जाएगी, बल्कि इसलिए कि वलीद के साथ पकड़ी न जाए।
बहुत कुछ था जो इसकी समझ में अब आ रहा था इरम का। वो फिर बोलती कि जो भी इसे मालूम था बताती कि जहाँ खामोशी से सुनता रहा। चुप हुई तो बस इतना बोला, मुझे इरम और वलीद में कोई दिलचस्पी नहीं। मुझे तो बस ये बात खटक रही कि इसके बार बार तुम्हारा फ़ोन क्यों इस्तेमाल किया। क्या तुम मुझ पर शक कर रहे हो? नहीं भाई, वो जैसे बताया, मैं इरम की बात कर रहा हूँ। बजाय किसी मुलाजम या किसी दोस्त का फ़ोन इस्तेमाल करने की इसने तुम्हारा ही नंबर क्यों किया? पता नहीं, मगर मैं इरम से बात ज़रूर कर रही हूँ। टेक लगाकर बिल्कुल खामोश सी होकर बैठी, जैसे कुछ सोच रही हो। इसकी नज़र विंडो चौक की लड़ियों पर मशगूल थी, मगर ज़हन कहीं और भटक रहा। वो वीडियो किसने वलीद को किसने बताया वलीद को कि हिया इस वीडियो से इस हद तक खौफजदा हो सकती है कि इसको दबाने के लिए कुछ भी कर सकती है। हिया ने हर जगह से वीडियो हटवाई थी, मगर वो दो जगह ऐसी थी जो रहेगी थी, इरम और हिया के लैपटॉप। जिस दिन वो वीडियो नेट पर डाली गई थी, इसी दिन इन दोनों ने इसे अपने अपने कंप्यूटर डाउनलोड किया था। इरम ने ही वलीद को दी होगी, मगर इस तरह तो इरम की अपनी बदनामी भी होगी। फिर पता नहीं, जहाँ बेड पर तकिए के सहारे लटक गर्दन इसी की तरफ मोड़े बगैर इसके चेहरे का दौरा चौरा देख सक रहा था। वो महसूस किए बगैर ग्लास डोर के बाद देखती कहीं और गुम थी। वो बहुत तेजी से एहतियाब हो रहा था, ठीक से चल फिर भी सकता था। अब इसका अपना ख्याल था कि वो बगैर किसी रुके 2-3 मील तक भाग सकते हैं, मगर ऐसा करने की इसे इजाज़त न थी। अलबत्ता वो बिस्तर पर लेटने से ऐसा बेजार था। इसने सुबह वो अस्पताल में वॉक करने के लिए ले गई, शोर खामोशी से इसके साथ चलता रहा। सर पर वही सफ़ेद टोपी और नीचे अस्पताल का हल्का नीले ट्राउज़र और शर्ट आम दिनों की निस्बत और ज़रा आहिस्ता चल रहा था, मगर अब तो इसे खुद भी लगने लगा था कि जहाँ बिल्कुल ठीक है। इस वक्त हम फ़ोन नंबर्स की बात कर रहे थे। तुम्हें पता है, मुझे नंबर्स भूल जाते हैं, बल्कि याद ही नहीं रह सकते। वो दोनों साथ साथ वॉक कर रहे थे जब इसने कहा। जहाँ ने जवाब नहीं दिया, बस खामोशी से कदम उठाता रहा। सुबह की ठंडी हवा घास के तनों के ऊपर चल रही थी। परिंदों की मधुर सी नगमे और दरख्तों के पत्ते खड़खड़ाहट, सब कुछ पुरसुकून था। इतना पुरसुकून कि अपने सारे मसाइल और परेशानियां भुलाकर इस माहौल का हिस्सा बनना चाहती थी। मैंने इस रात में इसलिए गाल की नहीं की थी क्योंकि मेरे दूसरे फ़ोन में तुम्हारा नंबर नहीं था और ज़बानी नंबर याद नहीं थे। मेरे पास उस्मान शबीर का कार्ड था, सो इन्हें फ़ोन किया। साथ ही इसे सफ़ीर वाली बात का ख्याल आया, मगर वो भी परेशान नहीं करना चाहती, सो इसे बात के लिए उठा रखा। अच्छा, जहाँ ने सर इस बात में इस तरह सलाया, इसे जैसे सारे मामले से कोई दिलचस्पी न हो। और मैं वरीद के साथ इसलिए बैठी थी क्योंकि मैं इसे रिश्ता भेजने से मना करना चाहती थी, मगर वो मेरी गलती थी। अब वो जंगल के साथ वॉक कर रहे थे, जंगली के पार सड़क व दरख्तों की तार जहाँ जैसे इसकी बात सुनी रहा था। मगर अब मैंने ज़िंदगी से ये सीख ली कि हमें पसंद सबको करना चाहिए, लेकिन एतबार बहुत कम लोगों को करना चाहिए। क्या तय करी हो? अपने रूम में बोलते ऐसे साफ हुए, जहाँ रुकर सरफ मोड़े जंगली के पार सड़क पर कुछ देर रिया ने निगाहों को तकब किया। वहाँ दरख्तों के साथ पुलिस एक जगह को फतिया लगाकर सैर कर रही। लोगों का जरा सा रश फतिये के इतराफ में जमा हो रहे थे। वो गर्दनें नीचे करके ममनूआ इलाका राजी को देख रहे थे। हिया ने भी जरा आगे होकर देखा। वहाँ जमीन पर एक शख्स चट पड़ा था और हाथ पिस्तौल कंपनी पर रखे गोली का निशाना और ढेर सारा खून। अल्लाह अल्लाह, अपने हाथों को बेहतर दबा पर रखा। अपनी जान खुद ले लेना। मायूसी की इंतहा क्यों करते हो? कुछ लोग ऐसे नहीं। जहाँ ने इस मंजर को देखते ही नफी में सर हिलाया। मेरा नहीं ख्याल कि यह खुदकशी है, किसी ने इसको कत्ल करके लाश के हाथ में पिस्तौल दे दिया है। अल्लाह अल्लाह, ये शकी मिजाज आदमी बिना। और तुम्हें कैसे पता कि ये खुदकशी नहीं कत्ल है? वो पूरी तरह इस तरफ घूमी। जहाँ ने मुड़कर इसकी तरफ देखा। यही बात, पिस्तौल इसके हाथ में है। हाँ, तो यही बात जाहिर करती है ये खुदकशी हो सकती है। एक तो ऐसी अक्लमंद बीवी ला हर एक को दे। जहाँ ने बहुत अफसोस बड़ी नवाज देखते हुए नफी में सलाया। हया की आंखों में नाराजगी भरी। मतलब न्यूटन थर्ड लाइट ऑफ मोशन तो पढ़ रखा होगा तुमने। अब मुझे कमकली को क्या पता कि न्यूटन कौन होते हैं? वैसी हफ्की से बोली, हाँ बिल्कुल, तुम्हें तो इतना भी नहीं पता। बहरहाल वो भी था, इसने एक कानून दिया था कि याद आया, न्यूटन वही था ना जिसने सेबों का कारोबार सेबों का कर इसके हुए। इसने जरा मासूम से पूछा। जहाँ ने एक बेसाता मुस्कुराहट लबों पर रोकी। हाँ बिल्कुल वही। बहरहाल इसका तीसरा कानून क्या हाथ कहता है कि हर एक्शन का एक बराबर मुखालफ रिएक्शन होता है। जब इंसान गोली चलाता है तो गोली आगे और गन पीछे को झटक जाती है। खुदकश करने वाले ने चूंकि खुद को हर्ट किया था, इसलिए मुश्किल 20% खुद कशियों में पिस्तौल डेड बॉडी के हाथ में रहता है, वरना अमूमन इस हाथ इंसान से 30 सेंटीमीटर के फासले पर जा गिरता है। अच्छा, मगर हो सकता है कि इन 20% केसेस में से एक हो। वो भी हार मानना नहीं चाह रही थी, मगर वो नहीं सुन रहा था। दूसरी बात ये, जो इसने जख्म का निशान है वो ज़रा फासले से आया हुआ है। खुदकशी में इंसान कंपनी में पिस्तौल रख कर जलाते हैं, उसका निशान बिल्कुल मुख्तलिफ होता है। पुलिस अफसर अब डेड बॉडी की तस्वीरें बना रहे थे।
ایک پھر سے رجائے وقوع کا جائزہ لینے میں مصروف تھا۔ تیسری بات، اگر گولی اس نے خود چلائی ہوتی تو ہاتھ پر گن پاؤڈر ضرور گرا ہوتا، اور اگر میں نے ذرا قریب سے دیکھ پاتا تو مزید تمہیں ثبوت لا کر دیتے، مگر تم تب تک نہ مانتی۔ تم بھی نہیں مانتے۔ اس نے شانے ذرا سا چلائی اور پھر واپس مڑ گئی۔ اس کا موڈ آف ہو چکا تھا۔ جہاں سر جھٹک کر اس کے ساتھ چلنے لگا۔ اس نے اتنا کچھ کیا مگر وہ اب بھی یہ ماننے کو تیار نہ تھا کہ اس کی بیوی عقل مند ہے۔ چلو کبھی کسی دن وہ اس پر یہ ضرور ثابت کرے گی جہاں سے زیادہ اسمارٹ ہے، کبھی نہ کبھی اسے موقع ضرور ملے گا۔ آج وہ شام بہارے سے مل کر استمول آ گئی۔ جہاں کا ذرا سا بہار تھا سو وہ اس کے پاس رکنا چاہتی تھی۔ اسپتال لگی۔ جہاں نے بھی کوئی اعتراض نہیں کیا، البتہ بہارے نے ذرا سا منہ بنایا۔ تم مجھے بالکل بھول گئی ہو۔ میں اپنی چھوٹی بلی کو کیسے بھول سکتی ہوں؟ جاتے ہوئے اس کے دونوں گال چومتے ہوئے حیا نے کہا۔ ہم آشیانہ واپس کب جائیں گے؟ کیوں نہیں؟ تمہیں اروا کے ساتھ مزہ نہیں آ رہا؟ اس نے مسٹر عبداللہ کی نواسی کا نام لیا، جو اپنی ماں اور نانی کے ہمراہ صفیہ نور کے گھر آج کل آئی ہوئی تھی۔ بہارے ناک سکڑی۔ وہ اتنی چھوٹی اور بیوقوف ہے، مجھے اس کے ساتھ ذرا مزہ نہیں آتا۔ ہاں تم تو بڑی ہو جیسے۔ اس نے ہنس کر بہارے کے سر پر جھٹ لگا، پھر اپنی چیزیں سمیٹنے لگی۔ رات جہاں کا وہاں قدرے اتر گیا۔ اس نے ایک دو دفعہ کہا بھی کہ چلی جا، مگر وہ اب ہوٹل جا کر کیا کرتی؟ ہوا فکر لگی رہتی، سو وہیں کاؤچ پر بیٹھی رہی۔ گلاس ڈور کے آگے سے پردہ ہٹایا ہوا تھا۔ باہر سے آتے چاندنی کے دروازے کے اوپر لٹکے ونڈو چاپ چمک رہے تھے، یوں جیسے قطرہ قطرہ چاندنی پگھل کر اس کی لڑیوں سے ٹپک رہی ہو۔ جہاں کافی دیر سے دوا کے زیر اثر پرسکون سو رہا تھا، وہیں کاؤچ کی سر پر ٹکی اس کو دیکھ رہی تھی۔ بایا بھی ساتھ ہی رکھا تھا۔ جامنی کے میز کے اوپر اس نے شاپنگ پنک کا دوپٹہ لے رکھا تھا۔ جہاں کا موبائل اس کے سرہانے سائڈ پر ٹربل تھا۔ اس کو دیکھتے ہوئے اس نے بار بار ارم و ولید کہا جا رہا تھا۔ جہاں نے کہا تھا کہ اس نے پھپھا کو حیا کے نمبر سے کال کرنے کے لیے اس کا فون اٹھایا تھا، مگر پھر کال ملا کر بند کیا۔ شاید اس نے ویسے ہی اس کا فون چیک کیا تھا، شاید اسے ایسے کاموں میں عادت تھی، اور اگر وہ اس کا فون چیک کر سکتا ہے تو وہ بھی کر سکتی ہے۔ اسے متبادل پاس ورڈ بھی معلوم تھا۔ جاسوسی کی جاسوسی بھی دلچسپ کام ہے، وہ پھر اسے جہاں پر کچھ ثابت بھی تو کرنا تھا۔ اس نے بنا کسی آہٹ کے جھک کر پیر جوتے سے جگا کی، پھر ننگے پاؤں اٹھی، بغیر چاپ کے دبے قدموں سے اس کے سرہانے آ کھڑی ہو۔ اس کا فون پانی کے جگ اور گلاس کے ساتھ ہی پڑا تھا۔ جہاں سو رہا تھا، آنکھیں بند، ہولے ہولے سانس لیتا۔ حیا نے ہاتھ فون کی طرف بڑھایا۔ ابھی وہ موبائل سے پشت بار ہی دور تھی کہ ایک جھٹکے سے اس نے اس کی کلائی پکڑی۔ امی بکھرا کر کڑھائی اور ایک دم پیچھے ہٹی، اس کی کلائی پکڑی۔ جہاں ذرا سکونی کے بل اٹھا اور نیند بھری آنکھوں سے دیکھا۔ کیا کر رہی تھی وہ؟ جیسے حیران ہوا۔ اندھیرے میں بھی حیا کے چہرے پر اڑتی ہوائیں صاف نظر آ رہی تھی۔ تم تو سو رہے تھے؟ وہ اتنی شاک تھی کہ پتہ نہیں کیا بول گئی۔ تم کیا کر رہی تھی؟ پانی لے رہی تھی۔ اس نے سانس جیسے ابھی تک روکا ہوا تھا۔ جہاں نے ایک نظر پانی کے جگ پر ڈالی، پھر گردن موڑ کر کاؤچ کے میز کو دیکھا جہاں پانی کی چھوٹی بوتل رکھی تھی۔ وہ گرم ہو گیا ہے، یہ ٹھنڈا ہے، اس لیے یہ لے رہی ہوں۔ اس کی نگاہ کا سفر دیکھتے ہوئے اس نے جلدی سے واضحت دی۔ جہاں نے ایک خاموش نظر اس پر ڈالی، پھر اس کی کلائی چھوڑی۔ اس نے جلدی سے ذرا لرزتے ہاتھوں سے جگ کا پانی لیا، انڈیلا اور گلاس پکڑے واپس کاؤچ پر آ بیٹھی۔ آر یو شور؟ تمہیں پانی ہی چاہیے تھا؟ سر واپس تک ہوئے ڈالے، وہ اب بھی ایسے ہی دیکھ رہا تھا۔ ہاں آف کورس۔ اس نے ذرا شانے چلاتے ہوئے گلاس لبوں سے لگایا۔ دل ابھی تک دھک دھک کر رہا تھا۔ یہ آدمی آخر سوتا کب تھا؟ ویسے اگر ادھر جگ نہ پڑا ہوتا تو تم کیا کہتی؟ وہ بہت دلچسپی سے ادھر دیکھتے ہوئے پوچھنے لگا۔ پتہ نہیں وہ کیا سمجھ رہا تھا۔ ادھر جگ نہ ہوتا تو میں ادھر آتی ہی کیوں؟ پانی کے چھوٹے چھوٹے گھونٹ بھر رہی تھی۔ آدھا گلاس تھا مگر ختم ہونے کا نام ہی نہیں لے رہا تھا۔ بہارے کہاں ہے؟ آج رات وہاں نانی کے پاس۔ اس کو ساتھ لانے کی ضرورت کیا تھی؟ وہ پھر سے کسی نئی جھگڑے کے موڈ میں تھا شاید۔ چھوٹی سی بچی ہے، کیا کہہ رہی ہے تمہیں؟ اپنی بہن کی جاسوس ہے وہ، ایک بات کی رپورٹ دیتی ہوگی ادھر۔ اگر میں اسے نہ لاتی تو زیادہ برا ہو سکتا تھا۔ سفیر نے اسے کہا تھا کہ وہ اپنا پاسپورٹ جلا دے تاکہ تم واپس آ جاؤ۔ اس نے خود مجھے بتایا ہے۔ گلاس میز پر رکھتے ہوئے اس نے اپنے تنے ایک بری خبر بتا دی تھی، اور تم نے یقین کر لیا؟ کیا مطلب؟ حیا نے لب حیرت سے ذرا کھل گئے۔ اس ٹانگ جتنی لڑکی نے تمہیں بیوقوف بنایا، تم بن گئی ویری اسمارٹ حیا۔ اس نے پھر سے انہیں تعصب بھری نظروں سے دیکھا۔ حیا کو دیکھ کر نفی میں جیسے جنگلے کے ساتھ کھڑے ہو کے کیا تھا۔ جہاں اس کو واقعی سفیر نے یہ کہا تھا، مگر جب وہ اپنا پاسپورٹ جلا چکی تھی تب، اور وہ بھی غصے سے، کیونکہ ایسی صورت میں مجھے واپس آنا پڑتا۔ بہارے نے تم سے جھوٹ نہیں بولا، اس نے صرف آدھی بات بتائی ہے۔ بچے ایسے گول مال باتیں کر دیتے ہیں۔ تم تو بڑی تھی، تم ہی عقل استعمال کرتی۔ پھر ہوا یہ کلکتانا، مگر تم نے کہا تھا کہ وہ لالچی ہے، اور وہ ہاں لالچی ہے، اس لیے تو وہ نہیں چاہتا تھا کہ عبد الرحمن واپس جائے۔
بادشاہ بیج جیسے لوگ بہت مشکل میں پھنستے ہیں اور ان کی ساری فیملی ہمار وقتی ہے. سب کچھ بیچ کر نامحسوس انداز میں ایک ایک کو باری باری اس ملک سے نکلنا ہوتا ہے. ایک ساتھ سب نہیں جا سکتے. بہارے نے کہا تھا کہ وہ سب سے آخر میں جائے گی اور راشی کے پاس ماننے کے علاوہ کوئی چارہ نہ تھا، مگر بہارے نے اپنا پاسپورٹ خود ہی جلا دیا. ریجن سفیر کی پریشانی بڑھ گئی اور